बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त मैं कराची इज्तिमा में हूँ और कराची वालों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। माशाल्लाह तैयारियाँ मुकम्मल होने को हैं। माशाल्लाह सामने क्रेन है, ये थोड़ा बहुत रास्ता क्लियर हो रहा है। अभी इंशाअल्लाह ताला हम ऊपर चलते हैं, सीढ़ियों से ऊपर इंशाअल्लाह ताला आपको मस्जिद का माहौल भी दिखाएंगे इंशाअल्लाह ताला। आ जाएं इंशाअल्लाह। बहादुर नौजवान तुम पे हो रब की यमा, अल्लाह ने तुमको चुना, करते रहो यूं ही। माशाल्लाह मैं सीढ़ियों के ऊपर आ चुका हूँ। सामने आपको शहजाद भाई दिखाएंगे। ये कराची इज्तिमा के पंडाल हैं और साथ में हमारे साथ कारी हमजा साहब भी तशरीफ़ फरमाए माशाल्लाह। तो ये सारा का सारा शहजाद भाई आप हमारी ऑडियंस को पंडाल दिखाएं। ये अभी खाली नज़र आ रहा है। जुमरात को आप देखेंगे इंशाअल्लाह ताला इस पंडाल में इतना रश होगा, पाँव रखने की जगह नहीं, और इतवार वाले दिन तो बाहर भी पाँव रखने की जगह नहीं होती। तो आप सब हजरात से गुजारिश है, अभी 3 दिन है, खिदमत के हवाले से भी आप तशरीफ़ ले आएँ। थोड़ा बहुत खिदमत के हवाले से भी अभी थोड़ी परेशानी हो रही है, तो खिदमत के लिए भी तशरीफ़ ले आएँ और जुमरात को इंशाअल्लाह इज्तिमा की भी नीयत कर लें और इज्तिमा की बरकतें और रहमतें हासिल करने के लिए अपनी इस्लाह की नीयत से खुद भी कराची इज्तिमा में शिरकत करें और दूसरों को भी इसकी तरगीब दें इंशाअल्लाह। आइए चंद दिन इस दुनिया की मसरूफियत से निकल कर अपनी इस्लाह और ईमान की ताजगी और अल्लाह के दीन को समझने के लिए जमा हो। ये इज्तिमा न किसी तंजीम का है, न किसी सियासत का, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के दीन की दावत है। अपने लिए, अपने घर वालों के लिए और पूरी उम्मत के लिए दुआओं का मौका। इस पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इंशाअल्लाह ताला। आपके इस शेयर करने की वजह से किसी की ज़िंदगी बदल जाएगी इंशाअल्लाह। हर साल की तरह इस साल भी मेरे साथ कारी हमजा साहब तशरीफ़ फरमा है। मुझे बाइक पर लेकर आए, कहने लगे मौलवी साहब आपने चलना है और हमारे भाइयों को दीन की दावत देनी है। उसी हवाले से हमारे कारी साहब तशरीफ़ फरमाए, इनसे कुछ सवालात भी करते हैं कि अपने भाइयों को क्या पैगाम देना चाहते हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो कराची इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है? हमारी ऑडियंस को पैगाम दें और अपनी ऑडियंस को भी पैगाम दें। कब से शुरू हो रहा है इंशाअल्लाह? जी माशाअल्लाह 25 दिसंबर को बरोज़ जुमरात इंशाअल्लाह इज्तिमा शुरू हो रहा है। तो 28 दिसंबर बरोज़ इतवार को सुबह नमाज के बाद दुआ हो जाएगी। आप सब दोस्तों से दरख्वास्त है, इधर आएँ, अपने दोस्तों को, अपने भाइयों को, अपने रिश्तेदारों को लेके आएँ इज्तिमा में। तो जितना हो सके हमारे पैगाम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जहाँ तक ये वीडियो जाएगी, जो हमारी वीडियो देखेगा इंशाअल्लाह उसका सवाब और उसका अजर आपको मिलेगा। इज्तिमा की बरकतें और रहमतें हासिल करने के लिए और अपनी इस्लाह की नीयत से ख़ुद भी इज्तिमा में शिरकत करें और दूसरों को भी इसकी तरगीब दें। ये छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह कराची इज्तिमा में आए हुए, इस वक्त हम मस्जिद में हैं, तो इन बच्चों से सवालात करेंगे कि इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है इंशाअल्लाह ताला। हाँ भाई, आपका क्या नाम है? मोहम्मद अली। भाई इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है? हमारी ऑडियंस को पैगाम दें मुख्तसर। 25 दिसंबर से इज्तिमा शुरू हो रहा है, बरोज़ जुमरात से। बरोज़ जुमरात से जुम्मा हफ्ता इतवार। और दुआ कब होगी इंशाअल्लाह? दुआ इतवार के दिन होगी। तो अगर कोई इज्तिमा में आएगा तो उसका क्या फ़ायदा होगा? उसको अच्छा अमल मिलेगा। जी जी जी, ज़रूर ज़रूर इंशाअल्लाह। जी भाई, इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है? आप नहीं बोलेंगे जी? इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है? 25 दिसंबर से। माशाअल्लाह। 25 दिसंबर कब है? जुमेरात को। कराची इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है? जुमेरात के दिन माशाअल्लाह। 25 तारीख। माशाअल्लाह। दुआ कब है इंशाअल्लाह? दुआ इतवार के दिन। इनको कहें कि आइए चंद दिन। कहा पठानी में पैगाम देना चाहते हैं आप? चले पठानी में दे दें आप। इज्तिमा गाली माली नहीं देना ही बाकी इज्तिमा 25 दिसंबर से शुरू होगा और जुमेरात हफ्ता इतवार को इज्तिमा होगा और इतवार के दिन दुआ होगा और सभी में शिरकत फरमाए, साझेदारी हासिल करे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। हाँ भाई, कराची इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है? 2026 से। 2025 से। 2025 से। कौन सी तारीख से? 128 तारीख से। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। 25 दिसंबर से नहीं? बच्चे चले। हाँ भाई, कब से शुरू हो रहा है इज्तिमा? 25 दिसंबर पर बरोज़ जुमरात से। बरोज़ जुमरात से हफ्ता इतवार के दिन। तो इस वक्त मैं कराची इज्तिमा में हूँ, मिंबर के पास ही खड़ा हूँ। ये भाई मिले हैं, कराची इज्तिमा के हवाले से कुछ पैगाम ले लेते हैं इंशाअल्लाह ताला। कराची इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है इंशाअल्लाह भाईजान? इंशाअल्लाह 25 तारीख दिसंबर को शुरू हो जाएगा। 25 दिसंबर से बरोज़ जुमरात से। तो हमारी ऑडियंस को पैगाम दें यहाँ शिरकत की। बिल्कुल शिरकत। इस टाइम तो खिदमत की ज़रूरत है। खिदमत की जी, पंडाल साफ़ करना है और स्पीकर का काम है, आगे पीछे और काम है, क्योंकि हम कल से आए, रात से, आज दूसरा दिन है खिदमत में। तो खिदमत के हवाले से आए आप? जी, खिदमत के अलावा से आए हुए
خدمت کریں گے انشاءاللہ. کراچی کے اجتماع کے لیے بھی آئیں گے 3 دن سے ارادہ ہے. کراچی اجتماع میں جو آئے گا ان کو کیا فائدہ حاصل ہوگا انشاءاللہ؟ فائدہ تو ماشاءاللہ بہت حاصل ہوتا ہے. بہت کچھ علماء آتے ہیں, باتیں ہوتی ہے, اچھی باتیں ہوتی ہے, ذکر ہوتا ہے, نماز ہو جاتی ہے 5 ٹائم کی. جو باہر نہیں پڑھ سکے یہاں پڑھ سکتے, نماز کے پابندی پابندی ہو جاتی ہے نماز کی. باقی اور ذکر استغفار ہوتا ہے یہاں. بھائی بھی ہیں ماشاءاللہ. السلام علیکم. خیریت سے ہیں؟ کراچی اجتماع کے حوالے سے ہماری آڈینس کو کچھ پیغام دے دیں, تھوڑا کڑک والا مردوں کی طرح. بس وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں تو یہی پیغام دینا چاہوں گا کہ ہمیں بھی اور ہمیں مطلب دوستوں احبابوں کو رشتہ داروں کو سب کو چاہیے کہ وہ اس میں ضرور شرکت کریں, کیونکہ یہ ہمارا سالانہ اجتماع ہوتا ہے. اگلے سال کچھ پتہ نہیں لگتا ہے کہ کون سے انسان زندہ ہے, زندگی اتنی ہے باقی نہیں ہے, کتنی رہ گئی ہے. سال میں ایک دفعہ اور سال میں ایک بار آتا ہے, تو یہی 3 دن ہوتے ہیں. تو ہم خود بھی کوشش کریں اس کے لیے, اور اس کے لیے جو ہے نا اپنے جتنے زیادہ سے زیادہ یار دوستوں کو تیار کریں, تو اس میں زیادہ سے زیادہ ہمیں اجر ملے گا. کراچی اجتماع کب سے شروع ہو رہا ہے ہماری آڈینس کو؟ 25 دسمبر بروز جمعرات سے یہ سٹارٹ ہو رہا ہے, اور انشاءاللہ اتوار کو جو ہے نا بروز 28 دسمبر بروز اتوار کو صبح انشاءاللہ دعا ہوگی. تو تمام مسلمانوں سے درخواست ہے, اپیل ہے, میری ریکویسٹ ہے کہ وہ لازمی اس میں شرکت کریں. انشاءاللہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. آئیے چند دن اس دنیا کی مصروفیت سے نکل کر اپنی اصلاح کے لیے, اپنے ایمان کی تازگی کے لیے اور اللہ کے دین کو سمجھنے کے لیے ہم کراچی اجتماع میں شرکت کریں. یہ کراچی اجتماع نہ کسی تنظیم کا ہے, نہ کسی سیاست کا ہے, صرف اور صرف اللہ کی دین کی دعوت ہوتی ہے. اپنے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے اور پوری امت مسلمہ کے لیے یہ دعاؤں کا موقع ہے. تو خود بھی شرکت کریں اور اپنے ساتھیوں کو بھی اس کی شرکت کرنے کی دعوت دیں انشاءاللہ تعالی. اے بہادر نوجوان, تم پہ ہو رب کی یما, اللہ نے تم کو چنا, کرتے رہو یوں ہی. السلام علیکم. خیریت سے ہیں بھائی جان ماشاءاللہ؟ تو کلر ملر کافی ٹائم سے آپ کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ امیر صاحب جو ہے نا خدمت کر رہے ہیں. خدمت کے حوالے سے ہماری آڈینس کو پیغام دے دیں کہ کتنی خدمت باقی ہے. ابھی 3 دن اجتماع شروع ہونے میں باقی ہے ماشاءاللہ. ماشاءاللہ ادھر بہت کام باقی رہ گیا. باقی آج 2 دن کے اندر یہ مکمل کرنا ہے. باہر سے مہمان آئیں گے, ان کو خوش آمدید کرنا ہے انشاءاللہ. تو یہ پورے پلر کلر کریں گے آپ انشاءاللہ. پورا یہ پورا پیچھے پٹی کر لیا, اچھا باقی یہ پورا لین کریں گے, باقی پیچھے بھی رہ گیا. اچھا ماشاءاللہ. تو اور کوئی خدمت وغیرہ رہ گئی ہو ہماری آڈینس کو بتا دیں. 3 دن آ جائیں, تھوڑی کراچی اجتماع میں خدمت کر لیں. بس ادھر تھوڑا بہت کام رہ گیا, واش روم اور وضو خانہ بنانا ہے, صفائی کرنا ہے. باقی لائٹیں وائٹیں لگانا ہے, مائک کا تارے لگانا ہے, جس کو جو کام آتا ہے اللہ کی رضا کے لیے. اچھا ماشاءاللہ. آپ بھی اللہ کی رضا کے لیے ماشاءاللہ کر رہے ہیں. اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہوں خدمت. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کی خدمت قبول فرمائے. ماشاءاللہ بھائی کا جذبہ دیکھیں آپ ماشاءاللہ. اللہ کی رضا کے لیے پلر جو ہے نا کلر کر رہے ہیں ماشاءاللہ, اور کہہ رہے ہیں کہ 2-3 دن ہے. تو بھائی جو جمعرات کو انشاءاللہ تعالیٰ کراچی اجتماع میں آئیں گے تو ان کو ہم نے خوش آمدید کرنا ہے. مرحبا اہلا و سہلا و مرحبا کہنا ہے. تو اس کے لیے بھرپور ماشاءاللہ تیاری ہو رہی ہے. پلر ملر بھی کلر کر لیے ماشاءاللہ. بھائی لوگ ابھی خدمت بھی کر رہے ہیں, سیڑھیاں میڑیاں لے کے جا رہے ہیں. تو یہ پہلے جب ہم آئے تھے, ہم نے یہ ویڈیو بنائی تھی, تو اس وقت یہ پلر کلر نہیں ہوئے تھے. یہاں یہ دکھائیں گے شہزاد پہ یہ بلف وغیرہ لگے ہوئے, یہ بلف نہیں لگے ہوئے تھے, یہ ابھی لگ چکے ہیں 1 ہفتے کے اندر اندر. بس تھوڑی سی ہیں, بھائی بتا رہے تھے جیسے کہ وضو خانہ اور واش روم وغیرہ کی خدمات باقی ہیں. تو آپ سب حضرات شرکت کریں, چھوٹے بچے بھی آئیں. السلام علیکم. خیریت سے ہیں آپ ماشاءاللہ؟ کراچی اجتماع کے حوالے سے پیغام دیں تھوڑا سا ہماری آڈینس کو. کب شروع ہو رہا ہے انشاءاللہ؟ 25 دسمبر 2025 کو. ہاں, بروز جمعرات سے انشاءاللہ. تو آپ جمعرات کراچی سے اجتماع میں کیا کر رہے ہیں؟ اتنے چھوٹے سے بچے ہیں آپ خدمت کے لیے آئے ہیں. ماشاءاللہ. کیا کیا خدمت کی ہے؟ وہ ابو کے ساتھ خدمت کر رہے ہیں ماشاءاللہ. وہ لائٹ وغیرہ لگائی ہے تاروں میں. اچھا ماشاءاللہ. بھائی چھوٹے بچے کا جذبہ دیکھے, چھوٹا بچہ خدمت کے لیے آیا. آپ ابھی تک اپنے کمروں میں بستروں میں پڑے ہوئے, اللہ کے بندو آ جاؤ. تو کیا پیغام دیں گے؟ 3 دن باقی ہے خدمت کے حوالے سے. بھائی لوگوں کو پیغام دیں. میں چھوٹا بچہ آیا ہوں, آپ لوگ ابھی تک آئے نہیں ہے کراچی اجتماع میں. کہہ دیں ہماری آڈینس کو تھوڑا غصے میں. خدمت کے لیے تشریف لے آئیں آپ. 3 دن باقی اس طرح کا. خدمت کے لیے تشریف لے آئیں آپ. 3 دن باقی ہے. آ جائے, ثواب کمائیں, اللہ کی طرف سے ثواب کمائیں. جی ماشاءاللہ. کافی فائدہ ہوگا انشاءاللہ تعالی. چھوٹا چوزا بھی آ رہا ہے. السلام علیکم. آ جاؤ.
खैरियत से हो? आप भी खिदमत के लिए आओ माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? सबूत सबूत। भाई बहुत बड़ा सबूत हमें मिल गया है माशाल्लाह, और क्या चाहिए। तो आप भी खिदमत कर रहे हैं माशाल्लाह। क्या खिदमत किया आपने अभी तक माशाल्लाह? मट्टी मट्टी उठाया मट्टी मट्टी उठाया माशाल्लाह। ये कल क़यामत के दिन इंशाल्लाह मट्टी भी गवाही दी। छोटा बच्चा है, सबूत नाम है माशाल्लाह, खिदमत कर रहा है कराची इज्तिमा में। हम भी इंशाल्लाह ताला ज़रूर शिरकत करें। कराची इज्तिमा में 3 दिन है, वज़ू खाना और वाशरूम का काम बाकी है, तो इंशाल्लाह ताला भरपूर शिरकत करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि मैं पिछली वीडियो में आपको कह रहा था कि कराची इज्तिमा में वज़ू खाने और वाशरूम में बहुत ज़्यादा खिदमत की ज़रूरत है। अभी भी ये सुज़ुकी में भाई हज़रात लगे हुए हैं, ये छोटी छोटी जो है ना बैठने की जगह सीटें रख रहे हैं माशाल्लाह, सुज़ुकी में आए हुए हैं। और सामने वाशरूम के गेट देखें अभी तक नहीं लगे हैं। और यहाँ थोड़ी सी खिदमत बाकी है, वज़ू खाने पे खिदमत बाकी। ये वाला वज़ू खाना तो रेडीमेड हो गया, दूसरे वज़ू खाने जो है ना उनकी सफाई भी करनी है। आप वज़ू खाना दिखाएँ माशाल्लाह, ये देखें काफ़ी माशाल्लाह साफ़ भी हो चुका है। तो वो वाले जो वज़ू खाने हैं शहजाद भाई आपको दिखाएंगे। इस तरफ आ जाए, मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ अभी तक खिदमत के हवाले से बहुत ज़्यादा काम है। सामने भी पंडाल लग रहा है माशाल्लाह ताला। तो हर साल जो है ना भट्टी वाले बैठते हैं, नान वगैरह सस्ता मिलता है, चाय वगैरह यहाँ वो सारे ही होते हैं। तो यहाँ ये वाला वज़ू खाना भी माशाल्लाह, यहाँ पे भी वो सीटें लगा दी गई हैं जहाँ बैठ के आप इंशाल्लाह ताला वज़ू भी करेंगे। तो अभी तो कुछ नज़र नहीं आ रहा इंशाल्लाह ताला, 3 दिन बाकी आप देखेंगे फिर इंशाल्लाह यहाँ पे आपको जगह नहीं मिलेगी। मैं ये कह रहा था ये भी बड़ा वज़ू खाना है। यहाँ वज़ू खाने की तकरीबन सफाई काफ़ी हद तक माशाल्लाह हो चुकी है, बल्कि हो गई है माशाल्लाह। खिदमत माशाल्लाह बहुत हो चुकी है। बस आपके लिए ही इंशाल्लाह ताला मुंतज़िर है कराची इज्तिमा। सामने वाशरूम के गेट अभी तक नहीं लगे हैं, 3 दिन है। तो तमाम भाइयों से, मुसलमानों से जो कराची में रहने वाले हैं, उनसे गुजारिश करता हूँ आप कराची इज्तिमा आएँ, 3 दिन है, वाशरूम के गेट में तो लगा लें। और तो इसलिए कराची इज्तिमा में आ जाएंगे। गेट वगैरह का काम भी है, वज़ू खाना तो माशाल्लाह हो गया। ये थोड़ी खिदमत के हवाले से ये भी काम है, इंशाल्लाह ताला ज़रूर शिरकत करें। मैं कराची इज्तिमा में हूँ, जैसे कि आप पिछली वीडियो में देख रहे हैं। ये छोटे भाई मिले, इनसे नाम पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका माशाल्लाह? मेरा नाम है अदनान। ये कराची इज्तिमा कब से शुरू हो रहा है इंशाल्लाह? कराची इज्तिमा 25 तारीख से इंशाल्लाह शुरू होगा। और दुआ कब है इंशाल्लाह? दुआ इंशाल्लाह इतवार के दिन हो। अभी आप माशाल्लाह यहाँ खिदमत कर रहे थे, ये जो क्या लगा रहे थे आप? ये ब्लॉक वगैरह लगा रहे थे वजू के जगह में, जहाँ लोग बैठकर वजू करेंगे इंशाल्लाह। हाँ इंशाल्लाह। तो आप भी यहाँ खिदमत के लिए आए हैं माशाल्लाह। जी। तो कब से यहाँ खिदमत कर रहे हैं आप माशाल्लाह यहाँ से? हम आए हैं सुबह 7:30 बजे से यहाँ पर खिदमत के लिए। अच्छा अच्छा माशाल्लाह। तो हमारी ऑडियंस को क्या पैगाम देना चाहते हैं? इंशाल्लाह सारा ये खिदमत हम करेंगे। ये हमारे भाई भी खड़े खिदमत हुए। के हवाले से कुछ खिदमत बाकी हो, 3 दिन बाकी है, शिरकत के हवाले से पैगाम दें आप। जी, लोगों को कहना चाहता हूँ कि खिदमत के लिए आ जाए। आप तो बिल्कुल मौलाना फजल रहमान साहब की तरह दे रहे हैं। चले चले पैगाम दे, कड़क आवाज में दे, बुलंद आवाज से। मैं आप लोगों से दरख्वास्त कर रहा हूँ, जी जी, इज्तिमा 25 तारीख से शुरू हो रहा है। इधर बहुत खिदमत बाकी है। क्या क्या खिदमत बाकी है? इसके लिए आप लोग शिरकत करें, इंशाल्लाह बहुत फायदा मिलेगा। तो कराची इज्तिमा में कौन कौन सी खिदमत बाकी है, हमारी ऑडियंस को बता दें ताकि वही लोग आ जाएं, जल्दी जल्दी खिदमत कर लें। 3 दिन बाकी है। एक तांबू वगैरह भी बाकी है और कचरा भी है। ये वजू खाने की जगह, वाशरूम के गेट, हाँ वाशरूम की गेट भी लगाना है। वाशरूम के अंदर थोड़ा सा काम है, सफाई वगैरह, रंग मंग ये दरख्तों को दे रहा है। तो आप रोजाना यहीं होते हैं या आज ही आए हैं माशाल्लाह? नहीं इंशाल्लाह आज आया है और 2-3 दिन बाकी है इंशाल्लाह। इसमें भी इज्तिमा में भी आएंगे इंशाल्लाह आएंगे। तो आप भाई भी पैगाम देना चाहते हैं कराची इज्तिमा के हवाले से कुछ? तो जो हमारी ऑडियंस आएगी, व्यूवर्स आएंगे, मुसलमान आएंगे, तो उनको क्या फ़ायदा होगा कराची इज्तिमा में? बहुत फ़ायदा होगा, बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह पाक उसको अजर नसीब करे। कुछ लोग कराची इज्तिमा के हवाले से एतराज़ात वगैरह करते हैं, उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं आप?
وہ پالتو اعتراضات بھی کر رہے ہیں، لیکن انشاءاللہ ہم پر بڑے دعا کا بڑا لوگ آنے والا ہے، مولانا بھی آنے والا ہے انشاءاللہ. اگر اس کے گزارش ہے کہ آ جائے، دعا پہ شرکت فرمائے، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا انشاءاللہ. تو 3 دن کے لیے ہماری آڈینس کو پیغام دیں، سال میں ایک دفعہ اجتماع ہوتا ہے، وہ بھی 3 دن کے لیے، تو آپ سب شرکت کریں. 3 دن کے لیے آ جائے، جمعرات کے دن ہوگا اور اتوار کے دن ختم ہو رہے. آپ لوگوں کو درخواست ہے کہ جلدی آ جائے. آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ ماشاءاللہ. بس میں بھی یہی پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ سب کو سب مطلب آئیے، بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لے لے، خدمت میں بھی اور اسی ماہ کے 3 دن میں بھی. آپ سب سے گزارش ہے کہ آ جائے اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے. جس کا جو 4 مہینے لگا 4 مہینے لگا، جس کا جو 40 دن نہیں لگا وہ بھی لگائے ماشاءاللہ. اور پرانے ساتھی بھی لگائے اور نئے ساتھی جو آ رہے اس کے بھی انشاءاللہ اللہ قبول فرمائے. انشاءاللہ. بھائی یہ اجتماع نہ کسی تنظیم کا ہے، نہ کسی سیاست کا ہے، اس میں صرف اللہ اور رسول کی دین کی دعوت ہوتی ہے. آپ سب حضرات ضرور شرکت کریں، انشاءاللہ کافی فائدہ ہوگا. ایسے ہے نا بھائیو؟ انشاءاللہ. تو یہ بھائی ملے ہیں، ان سے نام پوچھتے ہیں کراچی اجتماع میں. ماشاءاللہ. آپ کا نام کیا ہے بھائی؟ جی میرا نام محمد عفان ہے. کراچی اجتماع میں آپ کیا کر رہے ہیں اس وقت؟ جی الحمدللہ میں اللہ کے لیے آیا ہوں، اللہ کی خدمت کرنے کے لیے آیا ہوں. باقی اجتماع میں تمام کچھ دن باقی ہے. باقی حضرات سے گزارش ہے کہ اجتماع میں آئے، اللہ کے لیے چند دن نکالے، اللہ کے لیے کچھ وقت نکالے اور خدمت کے اندر آئے اور اللہ تعالیٰ کو راضی کرے. خدمت کیا کیا باقی ہے؟ خدمت کے حوالے سے پیغام دے دیں. کون سی باقی خدمت باقی ابھی بیت الخلاء کے دروازے باقی ہے، باقی وضو خانے کا کام باقی ہے، یہ اجتماع کے تمام گیٹ ہے اس کی خدمت کا کام باقی ہے. اچھا ماشاءاللہ. تو آپ یہیں ہوتے ہیں یا آج ہی آئے ہیں؟ نہیں میں تو آج ہی آیا ہوں، اللہ کے لیے کچھ وقت نکال کے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو ہم یہاں پر آئے. اجتماع کب سے شروع ہو رہا ہے؟ انشاءاللہ جمعرات عصر کے بعد 25 دسمبر سے. تو ہماری آڈینس کو دعوت دیں، سال میں ایک دفعہ اجتماع ہوتا ہے، جی ضرور سال شرکت کریں. ضرور شرکت کرے. اللہ تعالیٰ آپ کا اجتماع قبول فرمائے. جزاک اللہ. السلام.